मेजर अमीर अफजल खान अपने जवानों के साथ अभी आगे ही थे। उनका निकलना और ज्यादा मुहाल था। उनकी पोजीशनें ऐसी जगह थीं जो दुश्मन की बराह रास्त जद में थीं। मेजर अमीर अफजल खान ने अपने बचे कुचे जवानों को निकाल कर पीछे भेजने का सिलसिला शुरू किया। सबसे पहले नौजवान सेकंड लेफ्टिनेंट मोहम्मद अख्तर शहीद कंपनी कमांडर के अर्दली सिपाही मुख्तार के साथ मोर्चों से निकले। वो गढ़ों और मुख्तलिफ आड़ों में छुपते और रेंगते हुए डुगरई गांव तक पहुंच गए। चंद और जवान भी निकलने में कामयाब हो गए। सेकंड लेफ्टिनेंट अख्तर शहीद ने कर्नल गोलवाला के दाएं जानिब कंपनी के जवानों को पोजीशन में लगाया और डुगरई पर काबिज 3/9 जाट रेजिमेंट के मुकाबले में डट गए। लेकिन दुश्मन हर तरफ फैला हुआ था। दुश्मन ने उनके अकब से उन पर फायर खोल दिया। कर्नल गोलवाला ने उन्हें दूर से इशारा किया कि इस पोजीशन से निकलकर दूर पीछे पहुंचो। दरअसल कर्नल गोलवाला जवानों को जमा करके किसी बेहतर पोजीशन में जाकर लड़ना चाहते थे, लेकिन जवानों को निकालना और यकजा करना किसी पहलू मुमकिन न था। ये तो इन नौजवानों का इनफिरादी जज्बा था कि वो फर्दन फर्दन लड़ रहे थे। कोई एक भी ऐसा नहीं था जो निकल भागने की कोशिश कर रहा हो, न कोई हथियार डालने पर आमादा था। सेकंड लेफ्टिनेंट अख्तर शहीद ने जुर्रत का मुजाहिरा किया और किसी मकान में पनाह लेने की बजाय वो खुले मैदान में लड़ते हुए BRB तक पहुंच गए। उसके बाद उनका कोई पता न चला। लांस नायक शफी और सिपाही मुख्तार उनके साथ थे, लेकिन ये दोनों शदीद जख्मी हो गए और देख न सके कि सेकंड लेफ्टिनेंट अख्तर कहां चले गए हैं। फायरबंदी के 1 महीने बाद BRB का पानी रुका तो देखा कि सेकंड लेफ्टिनेंट अख्तर शहीद की लाश नहर की तह में पड़ी थी। जिस्म से बेशुमार गोलियां पार हो गई थी। उनकी स्टेन गन उनके पास थी जिसमें कोई गोली बाकी नहीं रह गई थी। मालूम होता है कि इस नौजवान ने इस कदर जख्म खाकर भी तैर कर नहर पार करने की कोशिश की थी, लेकिन जख्मों ने उन्हें किनारे न लगने दिया। उनकी लाश इतने दिन पानी में पड़े रहने के बावजूद बिल्कुल ठीक थी। सेकंड लेफ्टिनेंट मोहम्मद अख्तर शहीद तहसील कहूटा जिला रावलपिंडी के गांव पहनोट के रहने वाले थे। शहादत के वक्त उनकी सर्विस कुल 6 दिन थी। इस नौजवान ने मोर्चों में आकर नई जिंदगी और नया वलवला पैदा कर दिया था। वहाँ सबसे ज्यादा जरूरत एमुनिशन की थी और ये हकीकत है कि जवान रोटी और पानी की बजाय एमुनिशन मांगते थे। ये अख्तर शहीद का कमाल था कि वो लांस नायक जमील शहीद और सिपाही अकबर जान को साथ लेकर मोर्चे मोर्चे में एमुनिशन पहुंचाते रहे, जवानों के हौसले बढ़ाते रहे और लड़ते भी रहे। लांस नायक जमील शहीद 1947 में मशरकी पंजाब से हिजरत करके लायलपुर में आबाद हुआ था। उस वक्त वो बच्चा था। वो किसी लम्हा मशरकी पंजाब के मुसलमानों के कत्लेआम को नहीं भूलता था। उसके जहन में जाने कितने ही मासूम बच्चों की लाशें तड़प रही थीं। उसका फौज में भर्ती होना इत्तेफाकिया अमर नहीं था, न वो मुलाजमत की खातिर फौज में भर्ती हुआ था। उसके सीने में हिंदुओं के खिलाफ आग भड़की रहती थी। उसकी जवानी आम किस्म के जज्बात से आ रही थी। वो एक ही जज्बा लेकर जवान हुआ था कि भारत से मशरकी पंजाब के मुसलमानों के खून का इंतकाम लेना है। उसे 18 बरस इंतजार करना पड़ा। आखिर सितंबर 1965 में उसकी मुराद बर आई और उसका अजली दुश्मन उसके सामने आ गया। लांस नायक जमील शहीद की ड्यूटी बटालियन हेडक्वार्टर में थी, जहां वो पैगाम रसानी का काम करता था। ये ड्यूटी बहुत खतरनाक थी क्योंकि उसे बटालियन हेडक्वार्टर से मोर्चों तक आना जाना पड़ता था, लेकिन वो अगले मोर्चों में लड़ने के लिए बेताब रहता था। आखिर वो अगले मोर्चों में चला गया। एक साथी ने उसे अजराह मजाक कहा, यार जमील, तुम बटालियन हेडक्वार्टर में ज्यादा आराम में थे, यहाँ क्यों चले आए हो? उसने जवाब दिया, मौत के फरिश्ते को बटालियन हेडक्वार्टर का भी रास्ता मालूम है, लेकिन वहाँ की और यहाँ की मौत में बहुत फर्क है। मैं दुश्मन के सामने आकर लड़ता हुआ शहीद होना चाहता हूँ। उसने अगले मोर्चों में न सिर्फ लड़कर दिखाया बल्कि इंतहाई भयानक सूरत हाल में भी मोर्चों में एमुनिशन तकसीम करता रहा। जब दुश्मन बहुत करीब आ गया तो जमील शहीद ने अपने साथियों को ग्रेनेड पहुंचाए भी और दुश्मन पर ग्रेनेड फेंके भी। उसने मशरकी पंजाब के मुसलमानों के कातिल से दिल खोल कर इंतकाम लिया और 22 सितंबर के रोज खुले मैदान में उस वक्त लड़ता हुआ शहीद हो गया जब वो एक जरूरी पैगाम लिए पीछे जा रहा था। सूबेदार हकीम खान शहीद और सूबेदार अब्दुल हमीद शहीद ने मोर्चे छोड़कर पीछे जाने से इनकार कर दिया। दोनों ने कहा कि हमने कसम खाई थी कि दुश्मन BRB तक पहुंचा तो हमारी लाशों पर से गुजर कर जाएगा, हम आगे लड़ते हुए शहीद होंगे। ये थे वो जांबाज जिन्होंने अपने बच्चों को यतीम कर दिया, लेकिन लाहौर की आन पर हर्फ न आने दिया। हालांकि उन्हें हुक्म मिल चुका था कि अगले मोर्चे छोड़कर पीछे चलो। सूबेदार अब्दुल हमीद शहीद ने सिपाही हयात न्याजी शहीद को साथ लिया और लांस नायक हैदर अली शहीद की मशीन गन संभाल ली। उनके पास जो एमुनिशन था उससे दुश्मन को रोकने की कोशिश करते रहे और जो जवान अभी मोर्चों में रह गए थे उन्हें पीछे भेजते रहे। जिन जवानों ने उन्हें आखिरी वक्त देखा है वो बताते हैं कि सूबेदार साहब अपने हाथ से दुश्मन पर इस तरह फायर
کر رہے تھے کہ جو جوان پیچھے جا رہے تھے وہ دشمن سے محفوظ رہے۔ وہ آخری جوان کے نکل جانے تک انہیں مشین گن سے کور کرتے رہے۔ پھر وہ مورچے سے نکل آئے اور چاروں طرف دیکھنے لگے کہ کوئی جوان رہ تو نہیں گیا۔ اس وقت میدان دشمن کے ہاتھ میں تھا، ہر طرف ٹینک ہی ٹینک تھے۔ ایک گولہ صوبیدار عبدالحمید شہید کے قریب آ کر پھٹا اور وہ وہیں شہید ہو گئے۔ میاں والی کا رہنے والا سپاہی حیات نیازی بھی شہید ہو گیا۔ دونوں کی لاشیں فائر بندی کے بعد پیچھے لائی گئی تھی۔ صوبیدار حکیم خان شہید کے متعلق زندہ رہنے والے جوانوں کا بیان ہے کہ ٹینکوں کے گھیرے میں آ کر بھی گرج رہے تھے، جوانوں ڈٹے رہنا، تمہیں اللہ اجر دے گا۔ پھر ان کی آواز ٹینکوں کی مہیب گڑگڑاہٹ میں دب گئی تھی۔ آخری وقت انہوں نے سپاہی آدم خان کو بڑے شگفتہ لہجے میں کہا تھا، تم لوگ نکل چلو، میں سب سے آخر میں آؤں گا، شاید میں آؤں گا ہی نہیں۔ اس کے بعد کیا ہوا کوئی نہ دیکھ سکا۔ البتہ دشمن کی اطلاع کے مطابق صوبیدار حکیم خان شہید جالندھر ہسپتال میں شہید ہو گئے۔ ان صوبیداروں اور چند ایک اور شہیدوں کے متعلق تفصیلی ذکر بعد میں ہوگا۔ میجر امیر افضل خان چند ایک جوانوں کو ساتھ لے کر ڈوگرئی تک پہنچ گئے۔ کرنل گولوالا کا حکم تھا کہ سبھی پیچھے جائیں، لیکن جو بھی ڈوگرئی تک پہنچتا تھا وہ دشمن کو دیکھ کر پیچھے جانے سے انکار کر دیتا اور دشمن سے الجھ جاتا۔ یہ مارکا ان کے بس سے باہر تھا۔ دشمن نے چھتوں پر مشین گنیں لگا رکھی تھیں، چاروں طرف دشمن کے ٹینک تھے، ہر طرف سے آگ برس رہی تھی اور ہمارے یہ مٹھی بھر جوان دشمن کے بے رحم گھیرے میں لڑ رہے تھے۔ وہ بے جگری سے لڑ رہے تھے، انہیں اپنی جان کی نہیں لاہور کی فکر تھی، لیکن دشمن کا یہ خیال تو محض خواب تھا کہ وہ BRB پار کر لے گا۔ نہر پر جو کمپنیاں تھیں وہ سوئی ہوئی نہیں تھیں، وہ دشمن پر آگ برسا رہی تھیں۔ دشمن کے لیے ڈوگرئی کے مکانوں سے نکل کر آگے بڑھنا کوئی ایسا سہل نہیں تھا۔ بھارتی افسر چلا چلا کر ہماری ایک کمپنی کو للکار رہے تھے، ہتھیار ڈال دو، زندہ نہیں نکل سکو گے، اور اس للکار کے جواب میں نعرہ تکبیر گونج رہے تھے۔ بریگیڈیئر ہیڈ کوارٹر کے ساتھ تو ملاپ ہی نہیں تھا کہ کسی کو پتہ چلتا کہ آگے کیا ہو رہا ہے اور اپنے جوان کہاں ہیں۔ مارکا انتہائی خونریز، شدید اور تیز تھا۔ دشمن کے بریگیڈ تند و تیز سیلاب کی طرح چڑھے آ رہے تھے۔ بمشکل تقریباً 50 جوان گھیرا توڑ کر نکلے۔ ان میں میجر امیر افضل خان اور صوبیدار رستم بھی تھے۔ انہوں نے بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کو صحیح صورتحال سے آگاہ کیا۔ بریگیڈ ہیڈ کوارٹر نے باقی جوانوں کو گھیرے سے نکالنے اور دشمن کو ڈوگرئی میں ختم کرنے کے لیے حملے کا حکم دیا۔ بلوچ ریجمنٹ کے کیپٹن ظہور الاسلام شہید نے جلو موڑ کے بیلی برج سے ڈوگرئی پر نہایت تیز حملہ کیا، لیکن لکھن کے گاؤں اور 13ویں سنگ میل کے علاقے میں دشمن کے 2 بریگیڈ پہنچ چکے تھے۔ ان میں سے ایک کو BRB عبور کرنی تھی۔ کیپٹن ظہور الاسلام شہید نے اس بے پناہ قوت سے ٹکر لے لی اور شہید ہو گئے، لیکن وہ خاصی حد تک کامیابی حاصل کر چکے تھے۔ 16 پنجاب ریجمنٹ کے چند ایک جوان جو پیچھے رہ گئے تھے اپنے طور پر اور اپنے جذبے کے تحت ڈوگرئی گاؤں میں داخل ہو گئے۔ ان کی تعداد 10-12 تھی۔ وہ پوری پلٹن کے خلاف ایک قسم کی گلیوں کی لڑائی، اسٹریٹ فائٹنگ لڑنے لگے۔ رات کے وقت دونوں طرف کی توپیں ڈوگرئی پر فائرنگ کر رہی تھیں۔ کسی کو معلوم نہیں تھا کہ گاؤں میں کون ہے اور اب گاؤں کس کا ہے۔ فائر بندی میں تھوڑی دیر رہ گئی تھی۔ دشمن BRB پار کرنے کے لیے بہت ہی بےتاب تھا۔ اس کی بےتابیاں اس کے وائرلیس پیغامات سے ظاہر ہو رہی تھیں۔ یہ پیغامات ننگی گالیوں کی زبان میں دیے جا رہے تھے۔ بڑے افسر چھوٹے افسروں کو آگے بڑھانے کے لیے وائرلیس پر گالیاں دے رہے تھے۔ بھارت کے حملہ آور دستوں کا جو حال ہو رہا تھا وہ دشمن کے ہی وائرلیس پیغامات سے معلوم ہو رہا تھا۔ بھارتی ٹینک ریجمنٹ کا کوئی اسکواڈرن کمانڈر اپنے ریجمنٹ ہیڈ کوارٹر کو دہائی دے رہا تھا، میں اس پوزیشن میں زیادہ دیر نہیں ٹھہر سکتا، 2 ٹینک ہٹ ہو چکے ہیں، اور اسے ریجمنٹ ہیڈ کوارٹر سے بڑی سختی سے کہا جا رہا تھا پوزیشن مت چھوڑنا اور ٹینک آ رہے ہیں۔ اسکواڈرن کمانڈر نے کہا تو مجھے بتاؤ نا اتنی دیر میں کیا کروں، دشمن ٹینکوں کو ٹھہرنے نہیں دے رہا، وہ لو ایک اور ٹینک ہٹ ہو گیا، میں یہاں نہیں ٹھہر سکتا۔ آخر ریجمنٹ کمانڈر نے اسے گالیاں دینی شروع کر دیں۔ یہ غالباً بھسین اور بھینی کے سامنے کے علاقے کا واقعہ ہے۔ دشمن کے اس قسم کے پیغامات سے پتہ چلتا تھا کہ ہمارے جو دفاعی دستے BRB پر تھے وہ دشمن کا کیا حال کر رہے تھے۔ جو فائر بندی کا وقت قریب آ رہا تھا، بھارتی توپ خانے کا عذاب بڑھتا جا رہا تھا۔ بھارتی سپاہی ہجوم در ہجوم بڑھے آ رہے تھے اور مکھیوں کی طرح مر رہے تھے۔ فائر بندی کی رات کے بھارتی قیدیوں سے پتہ چلا کہ انہیں کہا گیا تھا کہ بھاگ کر آگے چلے جاؤ، 3 بجے تک تم جہاں تک پہنچ جاؤ گے وہ علاقہ تمہارا ہوگا۔ 23 ستمبر کی صبح کے 3 بج گئے۔ معاہدے کے مطابق اس وقت فائر بندی ہو جانی چاہیے تھی، لیکن بھارتی کمانڈر جنگی قوت اور ہوس ملک گیری سے اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ عین فائر بندی کے وقت انہوں نے بھینی ڈوگرئی سے 4-5 میل شمال کے پل پر ایک بٹالین سے شدید حملہ کر دیا، اور اب کہ انہوں نے توپ خانے کی جو گولہ باری کی وہ غیر متوقع حد تک شدید تھی۔
इस गोलाबारी में भारतीयों ने एक के पीछे दूसरी बटालियन आगे बढ़ा दी। साफ पता चलता था कि भारतीयों को फायरबंदी का कतन कोई ख्याल नहीं है। वो अभी तक नहर पार करने के जतन कर रहे थे। इन हमलों का हशर पहले हमलों से ज्यादा बुरा हुआ और 4-5 मिनट में दोनों पलटनों के हमले पसपा कर दिए गए और 3:15 पर फायरबंदी हुई। सुबह का उजाला निखरा तो भैनी के सामने का मैदान भारतीयों की लाशों से अटा हुआ था और जो असलहा बिखरा पड़ा था उसका कोई शुमार न था। बलोच रेजिमेंट के एक अफसर ने इस भयानक मंजर के मुतालिक बात करते हुए मुझे कहा था, जब हमने सुबह के वक्त भारतीयों की लाशों के ढेर देखे तो बखुदा उनके बच्चों, बीवियों और माओ बापों पर हमें तरसा गया। ये कटे हुए भारतीय अपने हुक्मरानों की अय्यारी और मकरूह ज़हनियत की भेंट चढ़ गए थे। मरते वक्त भी उन्हें मालूम न हो सका कि वो क्यों मर रहे हैं। एक नायब सूबेदार ने कहा, भारतीयों की बहुत सी लाशों की आंखें खुली होती थीं। उनके चेहरों पर दर्द का तासुर था और खुली हुई आंखों में एक सवाल था, जैसे वो लाशें हमसे पूछ रही थीं कि पाकिस्तानियों, तुम ही बता दो कि हमें यहाँ लाकर क्यों मरवा दिया गया है। फायरबंदी के वक्त पंजाब रेजिमेंट के जो 10-12 जवान डोगरई के अंदर लड़ रहे थे, उन्होंने दुश्मन को सारे गांव पर काबिज न होने दिया। इनमें बाज शदीद जख्मी हो गए थे, लेकिन वो इधर उधर छुप गए। नायक इनाम गुल फायरबंदी के 3 रोज बाद और हवालदार ममारज 8वें रोज गिरफ्तार हुआ। दोनों शदीद जख्मी थे। कर्नल गोलवाला ने ए और बी कंपनी के जवानों को ये हुक्म दिया था कि वो पीछे निकलें, लेकिन वो खुद डोगरई गांव की तरफ चल पड़े। उन्हें मालूम था कि उनके जवान गांव में लड़ रहे हैं। वो अपने जवानों के साथ रहना चाहते थे, मगर वहां पहुंचते ही दुश्मन की फायर की जद में आ गए। उन्होंने उठने की कोशिश की लेकिन उठ न सके और बेहोश हो गए। वो ऐसी जगह पड़े थे कि कोई उन्हें देख न सका और उन्हें दुश्मन उठा ले गया। कर्नल गोलवाला ने जंग से चंद ही हफ्ते पहले बटालियन की कमान ली थी। जिस शुजात और आला क़यादत से उन्होंने जवानों को लड़ाया और आखिर दम तक दुश्मन को BRB तक न पहुंचने दिया, उसके सिले में उन्हें सितारे जुर्रत अता किया गया। सूबेदार चनारगुल, हवालदार अनारगुल, लांस नायक साहिब गुल, सिपाही गुलजरी और सिपाही नजर गुल भी शदीद तरीन जख्मी हालत में मैदान जंग में पड़े थे, जहां से दुश्मन उन्हें कैद में उठा ले गया। इनमें कर्नल गुलवाला, सूबेदार चनारगुल, हवालदार ममारज और नायक इनाम गुल कैद से वापस आकर ठीक हो गए थे और फिर बटालियन में शामिल हो गए। बाकी तमाम उम्र भर के लिए माजूर हो गए थे। सिपाही मीरब्त का एक हाथ वतन की दहलीज पर कुर्बान हो गया। वो जंगी कैदी हो गया था। फायरबंदी के बाद इंडियन आर्मी के 1-2 आदमियों ने उसके हौसले की दाद देते हुए उसकी गिरफ्तारी का वाकया इस तरह बयान किया कि उसका एक हाथ कलाई से कटा हुआ था, लेकिन बाजू से अलग नहीं हुआ था। उसका एमुनिशन खत्म हो गया था और उसके जिस्म से खून तकरीबन निकल गया था। जब उसे पकड़ा गया तो वो भारतीय फौजियों से कहने लगा कि मेरे हाथ काट दो, तकलीफ दे रहा है, लेकिन कोई भारतीय हाथ काटने की हिम्मत नहीं कर रहा था। मीरब्त ने उन्हें कहा कि बुज़दिलो, तुम डरते हो, लाओ चाकू मुझे दो, और उसने चाकू लेकर अपना हाथ बाजू से अलग कर दिया। एक भारतीय अफसर ने कहा, जिस फौज में ऐसे दलेर सिपाही हों उसे कैसे शिकस्त दी जा सकती है। टैंकों का शिकारी नायक गुलाम अहमद भी शदीद जख्मी हालत में पड़ा था कि दुश्मन ने उसे कैदी बना लिया। आखिरी रोज उसकी RR में सिर्फ 3 राउंड रह गए थे और दुश्मन के टैंक सर पर चढ़ाए थे। नायक गुलाम अहमद ने 3 राउंड फायर करके 2 टैंकों को तबाह कर दिया। उसके लिए अब ये गन बेकार थी। घेरे में एमुनिशन मिलने की कोई सूरत नहीं थी। इस RR गन ने उसका बड़ा ही अच्छा साथ दिया था। इसे वो अपनी जान से ज्यादा अजीज समझता था, मगर अब ये गन दुश्मन के हाथ जा रही थी। गुलाम अहमद ने इसे दुश्मन के लिए बेकार करने के लिए एक ग्रेनेड निकाला और उसके पिन निकाल कर ग्रेनेड सामने से गन की नाली में डाल दिया। ग्रेनेड फटा और RR बेकार हो गई। वो खुद जख्मी था, हिलजुल भी नहीं सकता था। उसने फिर भी दुश्मन की कैद को कबूल न किया और छुप गया। लेकिन फायरबंदी के 12 घंटे बाद जब वो जख्मों से बेहाल पड़ा था, दुश्मन के हाथ लग गया और जंगी कैदी बन गया। इस आखिरी मार्के में शहीद होने वाले जिन जांबाजों के नाम अभी तक नहीं आए, उनके मुतालिक मुख्तसर सी तफसीलात बयान है। लांस हवालदार दुर्र अमान शहीद हजारा का रहने वाला था। उसके साथ लांस नायक हैदर अली शहीद का जिक्र जरूरी है। आप पढ़ चुके हैं कि किस तरह ये दोनों 8 सितंबर के रोज मेजर मुबारक अली शहीद की लाश दुश्मन के फायर में से उठा लाए और शदीद जख्मी हो गए थे। पहले तो वो अस्पताल जाने से ही इनकार करते रहे। उन्हें जबरदस्ती भेजा गया तो वो अस्पताल से भाग आए थे। एक रोज लांस हवालदार दुर्र अमान ने कंपनी कमांडर को बसद अफसोस इत्तला दी कि लांस नायक हैदर अली शहीद हो गया है। उसकी मशीन गन का तमाम एमुनिशन खत्म हो गया था। वो हंगू जिला को हाट का रहने वाला था।
لانس حوالدار در امان شہید ڈگرئی میں لڑتے ہوئے شہید ہوا۔ اس نے اپنے تمام جوانوں کو گھیرے سے نکال دیا تھا لیکن خود تنہا لڑتا ہوا شہید ہوا۔ فائر بندی کے روز جب اس کی لاش اٹھائی گئی تو جسم پر گہرے زخموں کے باوجود لاش کے چہرے پر اطمینان اور سکون تھا۔ حوالدار نور الرحمان شہید تحصیل ہنگو ضلع کوہاٹ کے ایک چھوٹے سے گاؤں بگاتو کا رہنے والا تھا۔ فٹ بال، باکسنگ اور دوڑوں کا ماہر کھلاڑی تھا۔ نماز روزے کا پابند تھا۔ میدان جنگ میں بھی باقاعدگی سے نماز پڑھا کرتا تھا اور اکثر کہا کرتا تھا کہ نماز کا روحانی لطف گولیوں کی بوچھاڑ میں ہی آتا ہے۔ وہ 19 سے 22 ستمبر تک جب دشمن سرپران پہنچا تھا پہلے خودکار ہتھیاروں سے پھر گرینیڈوں سے لڑا۔ آخری بار اس کے کندھے میں گولی لگی لیکن وہ بدستور لڑتا رہا۔ 22 ستمبر جب پیچھے جانے کا حکم ملا تو حوالدار نور الرحمان شہید ڈگرئی تک پہنچ گیا۔ اس نے ایک جگہ مشین گن لگائی اور اپنے جوانوں سے کہا کہ تم گھیرے سے نکلنے کی کوشش کرو۔ وہ مشین گن کی بوچھاڑیں فائر کرتا رہا اور جوانوں کو گھیرے سے نکالتا رہا۔ آخر وہ اکیلا رہ گیا۔ فائر بندی کے روز اس کی لاش وہیں پڑی تھی جہاں اس نے مشین گن لگائی تھی۔ اس کے جسم کا شاید ہی کوئی حصہ ہو جس میں سے گولی نہ گزری ہو۔ حوالدار محمد اشرف شہید مری ضلع راولپنڈی کے گاؤں ڈھانڈا کا رہنے والا تھا۔ گھنی مونچھوں والا محمد اشرف جنگ کے تمام عرصے اگلے مورچوں میں لڑا، گشتی پارٹیوں میں بھی گیا اور 21-22 ستمبر کی درمیانی رات سب سے آگے والے مورچے میں شہید ہوا۔ 23 ستمبر کے روز اس کی لاش اٹھائی گئی اور اسے گنج شہیدہ میں دفن کیا گیا۔ اس کے گھر والوں کو اس کی شہادت کی اطلاع دی گئی تو اس کی بیوی نے بٹالین کمانڈر کے نام یہ خط لکھا: میں اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتی ہوں جس کا خاوند دشمن کے ناپاک ارادوں کو ختم کرتے ہوئے لاہور کے محاذ پر شہید ہوا۔ مجھے دشمن سے حوالدار محمد اشرف شہید کی لڑائی کے واقعات سے مکمل طور پر آگاہ کیا جائے تاکہ میں اپنے اکلوتے بیٹے کی پرورش اس کے باپ کی قربانی کی مثالوں سے کر سکوں، تاکہ آئندہ وہ بھی اپنے باپ کے نقش قدم پر چل کر دشمن سے اپنے باپ کا بدلہ لے سکیں۔ میری یہ گزارش ہے کہ میرے اس اکلوتے فرزند کا نام جس کی عمر 5 سال ہے آج سے پلٹن کے کاغذوں میں درج کر لیا جائے اور جوان ہونے پر اسے اسی پلٹن میں نوکری کرنے کی اجازت بخشی جائے۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے۔ انشاءاللہ آپ سے اگلی قسط میں ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔